बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 5 जून साल 2026 जुमे का दिन। उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा, आप यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। दुबई, कुवैत, बहरीन, ये जितने भी ममालिक हैं, गल्फ कंट्रीज हैं जिनके ऊपर अमेरिका की इजारादारी कायम है और जिन्होंने अपना तहफ़्फ़ुज़, अपना दिफा अमेरिका और मगरबी ताकतों के हवाले किया हुआ है, ये तबाह होने जा रहे हैं। इनकी हालत जो है वो लिबिया वाली होने जा रही है। इनकी हालत अफगानिस्तान की आज से 2-4 साल पहले जो सूरत हाल थी वैसी हालत इनकी होने जा रही है। आप कह लें जितने भी तबाहकुन कंट्री आपको नजर आ रहे हैं वैसी इनकी हालत होने जा रही है। रूस की जानब से ये बड़ी स्टेटमेंट इस वक्त सामने आ चुकी है। तहलका मचा कर रख दिया इस चीज ने। मैं मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और दूसरे नंबर पर बंदरगाह उड़ा दी गई है, तबाहकुन हमला हुआ है, मिसाइल ड्रोन अटैक हुए हैं। कहां पर यह हुआ है सबसे पहले इस पर हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक मरतबा फिर एक बड़ा यू टर्न लिया है। मुकम्मल आप कह लें कि ईरान से इस वक्त डर चुका है और भाग निकला है। ये इस वक्त इसकी सूरत हाल बन चुकी है। और भी कुछ आम तरीन चीज़ें हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करनी है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लास्ट में सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी ज़रूर फरमा लें। और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखें। सबसे पहले नाजरीन मोहतरम, मैं रोमानिया को लेकर बात करने जा रहा हूँ। रोमानिया के ऊपर एक मरतबा फिर एक ड्रोन अटैक हुआ है। इससे पहले भी एक 10 मंजिला बिल्डिंग के ऊपर अटैक हुआ था जो तबाह हुई थी, जिसके नतीजे में कुछ जानी नुकसान भी हुआ, लोग जख्मी भी हुए। और अब आज एक मरतबा फिर रोमानिया के अंदर एक बड़ा ड्रोन अटैक हुआ है। रोमानिया चूंकि नेटो का मेंबर है, ये कोई मामूली वाकया नहीं है। जब रोमानिया पर पहले अटैक हुआ आज से 2 से 3 दिन पहले, उस वक्त भी जो यूरोपीय यूनियन के दूसरे ममालिक हैं वो चीख उठे। उन्होंने कहा कि रूस की जानब से ये ड्रोन उस वक्त फेंका गया था, तो रूस पर वो चीख उठे कि रूस को ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो रूस ने आगे से ये कहा कि वो ममालिक जो यूक्रेन की मदद कर रहे हैं, यूक्रेन को ड्रोन दे रहे हैं, उनके ड्रोन के पुरजे दे रहे हैं, ये जिस हवाले से भी उसकी इमदाद कर रहे हैं और वो हमारे ऊपर आगे अटैक कर रहे हैं, उनको कोई हक नहीं पहुंचता कि वो अब ये समझें कि हमारे ऊपर कोई अटैक नहीं होगा। वो चीज अपने ज़हन से निकाल दें। जो यूक्रेन की मदद कर रहे हैं, यूक्रेन रूस के ऊपर हमले कर रहा है, तो रूस जो है वो हमले करेगा। जो यूक्रेन की मदद कर रहे हैं उनके ऊपर भी हमले होंगे। तो आज एक मरतबा फिर यह धमाका हुआ है बहरा असवद में, ब्लैक सी में। रोमानिया की अहम तरीन जो सिविलियन बंदरगाह है कॉन्स्टांटा, उसके ऊपर यह हुआ है। कॉन्स्टांटा की बंदरगाह पर बहरी रेस्क्यू एजेंसी के हेडक्वार्टर के करीब एक बहरी ड्रोन पाया गया था, जिसको जब वहां से उठाया गया, जब सिक्योरिटी इदारे उसकी जांच पड़ताल कर रहे थे, वो खुद ब खुद फट गया। जानी नुकसान नहीं हुआ क्योंकि इलाके को फौरी तौर पर रोमानिया की जो इंटेलिजेंस और कोस्ट गार्ड इदारे हैं उन्होंने धमाके से पहले इलाके को मुकम्मल तौर पर खाली करवा लिया था। ये इनकी एक आप कह लें कि गुड लक था। धमाके की शिद्दत से बंदरगाह में मौजूद एक इंडस्ट्रियल हॉल और कुछ बहरी कंटेनर्स तबाह हो गए हैं। रोमानिया की हुकूमत ने इलाके में रेड अलर्ट जारी करते हुए साहिली पट्टी पर मजीद ड्रोन की तलाश के लिए हेलीकॉप्टर रवाना कर दिए हैं। रोमानिया की वजारत दिफा के मुताबिक ये ड्रोन रोमानिया की फौज का हिस्सा नहीं था। इब्तदाई शवाहिद के मुताबिक ये इस किस्म का बहरी ड्रोन है जो रूस यूक्रेन जंग में इस्तेमाल किया जा रहा है। मुमकिन तौर पर यह भी रूस की जानब से ही ड्रोन आकर जो है उसने वहां पर आकर तबाही मचाई है और खौफ की धाक जो है आप कह लें कि यूरोप तक जंग जो है वो अब पहुंच चुकी है, अगर हम कहें तो। दूसरी तरफ नाजरीन मोहतरम, सदर ट्रंप जो कल तक ये कह रहा था कि मैं यूरेनियम वापस लूंगा, मैं मुज्तबा खamenei से मुलाकात भी करने का शौक रखता हूं, आज डोनाल्ड ट्रंप का एक स्टेटमेंट नया सामने आया है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि उन्हें ईरान के अफसरदा यूरेनियम के मामले पर किसी मुआहदे की जरूरत नहीं और वो ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा खamenei से या आयतुल्लाह खamenei से मुलाकात भी नहीं करना चाहते। ये बुनियादी तौर पर एक धमकी है। अगर आप इस चीज को देखें ना तो ये एक धमकी है किसकी जानब से, अमेरिका की जानब से ईरान को, कि ईरान जो है वो इतना मजबूत नहीं है कि हम उसके साथ मुआहदा करें यूरेनियम लेने के लिए, बल्कि हम तो कार्रवाई करके भी यूरेनियम उठा सकते हैं। लेकिन इससे पहले ईरान इनके दांत खट्टे कर चुका है। ईरान इनके ऊपर एक तबाहकुन हमला कर चुका है। जब ये अफसरदा यूरेनियम लेने गए थे, एक खुफिया ऑपरेशन करने गए थे, तो अमेरिका के जो जहाज हैं उनका ईरान ने कब्रिस्तान बनाया था। अब चाहे ये इन्वर्टेड कामाज के अंदर खुफिया बातचीत के अंदर धमकी दें या जैसे भी धमकी दें, ईरान जो है वो इनसे आप कह लें कि इनकी इजारादारी में पहले भी नहीं था और अब जो इनका एक ताकत का या गरूर था वो हर चीज ईरान ने खाक के अंदर मिला के रखती है। दूसरी तरफ रूस के जो वजीर खारजा हैं सरगेई लारोफ,
انہوں نے آج تہلکہ خیز ایک بیان جاری کیا ہے، اور یہ بیان میں سمجھتا ہوں کہ بالخصوص جو دبئی ہے، کویت ہے، بحرین ہے، جتنے بھی یہ ممالک ہیں جنہوں نے اپنی حفاظت امریکہ کے حوالے کی ہوئی ہے، امریکہ کے رحم و کرم پر ہے۔ سرگئی لاروف نے یہ سٹیٹمنٹ جاری کی ہے، روسی وزیر خارجہ ہیں، کوئی عام بندہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ روس کے مطابق جوہری ہتھیاروں کے حوالے سے دنیا میں دو مختلف رویے دیکھے جا سکتے ہیں۔ لیبیا کی انہوں نے مثال دی، انہوں نے کہا کہ معمر قذافی نے اپنا جوہری پروگرام ترک کیا تو انہیں نشانہ بنایا گیا اور ان کی حکومت ختم کر دی گئی۔ لاروف کے نزدیک یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ مغربی طاقتوں پر بھروسہ کرنے کا انجام برا ہوتا ہے۔ اب ایک جو تو یہ پیغام ایران کے لیے بھی ہے کہ ایران ڈٹا ہوا ہے، اگر ایران اپنا جوہری ہتھیار افزودہ یورینیم امریکہ کے حوالے کر دیتا ہے تو پھر اس کے اوپر تباہی مچا کے رکھ دی جائے گی، پھر زیادہ آسانی کے ساتھ حملے ہو جائیں گے۔ دوسری نمبر پر یہ ایک پیغام ان ممالک کو بھی ہے جو امریکہ کے رحم و کرم پر ہے اس وقت، مطلب جنہوں نے ان کا ایئر ڈیفینس سسٹم یوز کر رہے ہیں، اپنی ایک ہر چیز ان کو اپنے اڈے دیے ہوئے ہیں کہ یہ ہماری حفاظت کریں گے، جو اپنی حفاظت وہاں پر نہیں کر پا رہے۔ دبئی ہے، جتنے بھی ممالک ہیں مڈل ایسٹ کے اندر، مشرق وسطیٰ کے اندر، یہ جتنے بھی ممالک موجود ہیں جو بھی امریکہ کے آپ کہہ لیں کہ ہواری بنے ہوئے ہیں، یہ ان کے لیے بھی ایک پیغام ہے کہ اگر آپ ان کے رحم و کرم پر رہیں گے تو انجام آپ کا بھی انتہائی بھیانک ہوگا۔ شمالی کوریا کا موقف انہوں نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ شمالی کوریا نے یہ سیکھا ہے کہ اپنی بقا اور تحفظ کے لیے جوہری ہتھیار ضروری ہیں، اسی وجہ سے وہ جوہری پروگرام پر قائم ہے اور اس کو کوئی چھیڑنے کی ہمت نہیں کرتا۔ شمالی کوریا آپ جانتے ہیں نارتھ کوریا کے جو ان کے اس وقت ان کے صدر ہیں، وزیر اعظم ہیں، سب کچھ وہی ہیں، تو وہ کمپرومائز نہیں کرتے امریکہ کے ساتھ، کھلی جنگ ہے اس حوالے سے ان کی۔ ٹرمپ کو وہ دھمکیاں دیتے ہیں، ٹرمپ ان کو دھمکیاں دیتا ہے، اور وہ آئے روز کوئی نہ کوئی دھماکہ کر دیتے ہیں۔ کم جونگ ان کی میں بات کر رہا ہوں، تو یہ ان کا انہوں نے حوالہ دیا ہے کہ وہ ڈٹا ہوا ہے تو اس کی طرف کوئی آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا۔ لاروف کا دعویٰ ہے کہ ایران پر مغربی دباؤ کی اصل وجہ دہشت گردی نہیں بلکہ تیل اور توانائی کے عالمی بازار پر کنٹرول حاصل کرنے کی امریکی خواہش ہے، کہ بنیادی طور پر یہ ایران کے اوپر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اس کے تیل کے اوپر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اس کی گیس کے اوپر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، کوئلہ، معدنیات، ہر چیز کے اوپر ٹرمپ ہڑپ کرنا چاہتا ہے اس کو، اور بہانہ بنا رہا ہے کیا کہ جوہری ہتھیار، افزودہ یورینیم، پہلے افزودہ یورینیم لے لیتا ہوں، جب ہم ایک بندے کو اپاہج کر دیتے ہیں، مفلوج کر دیتے ہیں، اس کے ہاتھ کاٹ دیتے ہیں، پھر اس کی جیب کے اندر جو کچھ ہوتا ہے وہ آسانی سے ہم نکال سکتے ہیں۔ تو یہی پالیسی کے تحت جو ہے وہ امریکہ چال چل رہا ہے کہ پہلے اس کو اپاہج کرتے ہیں، مفلوج کرتے ہیں، اس کی ہر چیز نکال لیتے ہیں، بعد میں ہر چیز پر کنٹرول حاصل کر لیں گے۔ لیکن ایران ڈٹا ہوا ہے۔ مختصر یہ کہ لاروف کا ماننا ہے کہ عالمی سیاست میں طاقتور بننے کے لیے جوہری ہتھیار ایک ڈھال کا کام کرتے ہیں، اور مغرب کے مفادات کا مرکز صرف تیل اور وسائل کا کنٹرول ہے، اور یہ جو ممالک ابھی بنے ہوئے نا امریکہ کے حواری، ان کا انجام برا ہو سکتا ہے، ان کے تیل اور معدنیات ہر چیز پر امریکہ قبضہ کر سکتا ہے۔ کیا یہ کوئی رشتے میں کچھ لگتے ہیں امریکہ کے؟ کچھ بھی نہیں لگتے۔ اگر ایران کے اوپر وہ اٹیک کر رہے ہیں، دوسرے ان کے اوپر بھی وہ کر سکتے ہیں کسی بھی لمحے۔ عمان کے اوپر بھی آج اٹیک ہو گیا، تو یہ ہمسایوں کے گھر میں آگ لگی ہو نا تو بندے کو خوش نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ وہ آپ کے اگر ہمسائے میں ہیں تو آپ تک بھی آگ پہنچ سکتی ہے، اور دشمنوں کی مدد نہیں ہمسایوں کو کرنی چاہیے، اگر اپنی خیر منانی چاہیے ان کو۔ دوسری طرف ناظرین محترم، یو اے ای کے اوپر آج یہ خبر سامنے آئی ہے، امریکی فوج سینٹکام نے ایک تصویر جاری کی جس کا کیپشن دیا گیا کہ امریکہ کا F-16 طیارہ ایک نامعلوم مقام پر فضا میں ایندھن بھر رہا ہے۔ لوگوں کی توجہ سوشل میڈیا کا رد عمل سامنے آیا۔ امریکی فوج نے سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر اس جگہ کا نام معلوم رکھا تھا، لیکن سوشل میڈیا صارفین اور صحافیوں نے فوری طور پر تصویر کے پس منظر میں ہر چیز کو پہچان لیا۔ اصل لوکیشن یہ ہے کہ طیارے کے نیچے رات کے وقت روشنیوں سے چمکتا ہوا جو جزیرہ نظر آ رہا ہے وہ دنیا کی معروف ترین انسانی ساختہ جگہوں میں سے ایک یعنی دبئی کا پام جبیرہ ہے۔ پام جبیرہ کے اوپر ناظرین محترم ایک ایئر ریفیولنگ ٹینکر جو ہے دبئی کا سینٹکام کا، وہ F-16 جو ایک طیارہ ہے امریکہ کا، اس کو تیل جو ہے اس کی ریفیولنگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے، یعنی یہ تصویر ایک جو ہے وہ جاری کی گئی ہے۔ تو یہ کیا چیز ہے؟ یہ جاری کرنے کا مقصد کیا ہے؟ یہی مقصد ہے کہ امریکہ اور یو اے جو ہیں وہ ایک پیج پر ہیں ایران کے خلاف، اور تو کوئی مقصد نہیں ہے۔ تو آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہتے ہیں مجھے آپ نے ضرور بتانا ہے۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اپنے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔